वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर मुजाहिद मिर्ज़ा और पढ़ रहा हूँ अपनी किताब खुद नविश्त परेशान सा परेशान की अगली किस्त आपके लिए 21वीं किस्त। सत्तार कश्ती कह रहा था और जब हम रावी के पुराने पुल के नीचे से गुजर गए तो कश्ती एक छोटे से भंवरे में फंसकर चक्कर काटने लगी। सत्तार घबरा गया था, मैं तो डर ही गया था। मैंने भी फिर सत्तार की मदद के लिए एक चप्पू संभाल लिया और चप्पू खेने लगा। बड़ी मुश्किल से हम उस कश्ती को उस भंवर से निकाल पाए और बिलाकर हम दरिया के किनारे पर पहुंच गए और हमने सुख का सांस लिया। उस रोज़ हम बहुत डर गए थे कि कहीं डूब भी सकते थे। मेरा दोस्त अनवर सईद एक अच्छा लड़का था जो हाफिज़ और सादी की मुज़य्यन किताबें ख़रीदा करता था। एक बार शायद हाफिज़ की कोई किताब लेकर आया तो मैंने कहा, दिखाना मुझे। उसने तंजिया कहका लगाकर कहा था, तुझे फ़ारसी की क्या समझ। मैंने बढ़ाकी थी, भला मुझे क्यों समझ नहीं आएगी। उसने एक सफ़ा खोलकर एक शेर पर हाथ रखकर कहा था, ज़रा इसका मतलब तो बताओ। मेरे ऊट पटांग मतलब पर वो खुलकर हंसा था और फिर सही मतलब बताया था। मरने के बाद कोई भी लौट कर नहीं आया जो हकीकत हाल से बाखबर करे। ये अलबत्ता कभी नहीं पूछा कि कहीं उसको भी तो सिर्फ उसी शेर के माने ही नहीं आते थे। शेर व शायरी का दिलदादा ये लड़का अब पाकिस्तानी फ़ौज में मेजर जनरल है। पहले से ज़्यादा खूबसूरत अंग्रेज़ी लिखने लगा है। किताबों में उसकी दिलचस्पी बरकरार है, मगर काम तो उसे फ़ौजियों वाले ही करने पड़ते हैं। तब अनवर सईद गोरी रंगत और हलकोरे लेकर चलने वाला प्यारा सा शरीफ बच्चा था। गर्मियों की छुट्टियां हो चुकी थी, अक्सर लोग घरों को जा चुके थे, कुछ के होल डाल अध बंधे पड़े थे। मैं कंधे पर तौलिया रखे बाथरूम से सीधा ये देखने के लिए कि अनवर सईद जा चुका है या अभी मौजूद है, उसकी डॉर्मेट्री गया था। वहाँ चारपाई के किनारे पर वो बैठा था और उसके साथ जुड़ा हुआ शमशेर खान बैठा उसे तंग कर रहा था। ये झिझका हुआ बैठा था। शमशेर खान बेहद लहीम शहीम तवील क़ामत मुन्नक सरगोदे वाल था। मैच कंपटीशन में 6-6 मुर्ग़ और 20-20 रोटियां खा जाया करता था। वैसे भी बदतमीज़ था। मुझे तो अनवर सईद वैसे ही अच्छा लगता था और अब तो वो मेरा दोस्त भी था। मैंने शमशेर खान से कहा था, यार शमशेर खान, जाने दो अनवर सईद को, क्यों तंग करते हो। वो मकरू हंस हंस के बोला था, चल इसे छोड़ देता हूँ, इसकी जगह तू मेरे साथ बैठ जा। फिर मैंने हमें भरी अनवर सईद को इशारा किया। वो चलता बना और मैं शमशेर के बगल में बैठ गया। तो मुझसे खरमस्तियाँ करने लगा। मैंने उसे ज़ैक़ होने का कोई तासुर नहीं दिया, बस चारपाई पर उसकी चौड़ाई में दराज होता गया जैसे उसकी खरमस्तियाँ मेरे लिए बासे तस्कीन हों। इसलिए कि मैंने देख लिया था कि चारपाई की दूसरी तरफ अनवर सईद का लोहे के स्प्रिंगों वाला चेस्ट एक्सपेंडर पड़ा है। चश्मे ज़दर में मैंने उसके दोनों हैंडल पकड़े और खड़ा होकर शमशेर खान के सर पर 1, 2, 3 वार किए। उसके सर से खून बहने लगा और उसने गालियाँ बकते हुए ज़मीन पर गिरकर किसी का खुला हुआ होलडाल अपने ऊपर ले लिया था। जाहिर है वो अनवर सईद का ही होलडाल होगा। मैं होलडाल के ऊपर ही चेस्ट एक्सपेंडर बरसाता रहा था और जब मैंने देखा कि मैं थक गया हूँ और मेरी रफ्तार सुस्त होने लगी है और जो ही मेरी रफ्तार सुस्त हो गई, ये गेंडा खड़ा होकर मुझे दबोच लेगा, मैंने भागने की थी। लेकिन इससे पहले कि जानवर मुझे आ लेता, मैं चौथी डॉर्मेट्री में घुस गया था, जहाँ बहावलपुर का रहने वाला तालिब इल्म सनाउल्लाह खान रहता था, जिसे मैं अद्दा बड़ा भाई कहता था। उसने मुझे घबराया हुआ देखा तो पूछा, अद्दा क्या बात है। मैंने कहा, कुछ नहीं। इतने में शमशेर खान बाथरूम से एक शावर खोल आया था और दरवाजे के बाहर खड़ा ललकार रहा था, बाहर निकल तो तुझे देखता हूँ। सनाउल्लाह नाजुक सा शरीफ नफ्स लड़का था जो बलोच होते हुए भी दूर पार से बलोच नहीं लगता था। उसने जब दरवाजे की रेख से झाँक कर देखा तो बहुत घबरा गया और अपनी रियासती ज़ुबान में बोला, अतः बाहर न मंजी, वो तो शावर चाहती खड़े। मैं बज़ाहिर डरपोक हूँ, किसी से लड़ने से पहले खुद ही कांपना शुरू कर देता हूँ, लेकिन जब मसला अना का हो तो मैं हब्बा भर भी परवाह नहीं किया करता। मैंने कहा, अद्दा हट जाओ, और ये कहता हुआ बाहर निकल गया और बोला, हाँ क्या बात है। बात का जवाब जाहिर है उसने ज़ुबान से तो नहीं देना था। उसने मुझे मारने के लिए शावर लगा लोहे का पाइप बुलंद किया। मेरे बचने की कोई राह नहीं थी। यकलख्त एक गरजदार आवाज़ गूंजी, शमशेर खान, और उसका हाथ जहाँ तक बुलंद हो गया वहीं रुक गया था। ये मेस प्रीफेक्ट अख्तर हयात खान की आवाज़ थी। सर, उसने मुझे ज़ख्मी कर दिया है, शमशेर खान ने शिकायत की थी। लेकिन अख्तर हयात खान ने हम दोनों को बोलने का मौका दिए बगैर उससे कहा था, कम टू माई रूम विद इन 5 मिनट्स। गवर्नमेंट कॉलेज के इकबाल हॉस्टल के कमरा नंबर 1 में, जहाँ अल्लामा इकबाल तालिब इल्मी के ज़माने में रहे थे,
اور جس پر محکمہ آثار قدیمہ والوں نے سختی نصب کی ہوئی ہے، وہاں ایم اے فائنل کے کسی مدبر اور منتظم طالب علم کو رکھا جاتا تھا جو ہاسٹل کے عمومی مسائل حل کرتا تھا تاکہ ہاسٹل سپرنٹینڈنٹ تک بات جانے نہ پائے۔ ہمارے زمانے میں وہاں شیخ اقبال نام کے ہی بےحد سنجیدہ طالب علم رہا کرتے تھے جو آج کل صنعت کار ہیں۔ دوسرے کمرے میں ایم اے پریفیس کا طالب علم ہوتا تھا جو میتھس کے مسائل کا ذمہ دار تھا۔ اس میں میتھس، کامن روم اور ٹک شاپ سبھی شامل ہوتے تھے۔ اس واقعے کے وقت یہ ذمہ داری اختر حیات خان کے سپرد تھی جو بہت لمبے، وجیح اور سرخ و سفید رنگت والے نوجوان تھے اور بعد میں وہ پولیس میں ڈی آئی جی ریٹائر ہوئے۔ شیخ اقبال صاحب سے بھی ایک بار مجھے ملاقات کرنی ہی پڑ گئی تھی۔ ہوا یوں تھا کہ خزاں کے دن تھے، نومبر کا آخر یا دسمبر کا شروع تھا۔ حسن محمود سیال شاید کسی عزیز کے ہاں رات گزارنے گیا تھا۔ ہمارے اوپر کے کیوبیکل کمروں میں ایک غنڈہ قسم کا گروپ رہتا تھا جن میں ایک فرد کا نام صالح راجڑ تھا۔ وہ میرے کمرے میں آیا تھا۔ دروازے کے مخالف سمت میں چوڑائی کے رخ حسن محمود کی چارپائی کمرے کو گھیرے ہوئے ہوتی تھی اور لمبائی کے رخ ایک طرف کی دیوار کے ساتھ میری چارپائی ہوتی تھی۔ دروازہ جب کھولا جاتا تو دروازہ میری پائنتی سے ٹکراتا تھا۔ صالح راجڑ آ کر پائنتی کی طرف میری رضائی ٹانگوں پر ڈال کر بیٹھ گیا تھا اور میں رضائی لیے ہوئے لیٹا ہوا تھا۔ اس بدتمیز قسم کے سینئر کا آنا مجھے ویسے ہی کھٹکا تھا کیونکہ اس سے میری کوئی راہ و رسم نہیں تھی۔ البتہ کبھی کبھار وہ حسن محمود سے ایک دو بار لمحہ بھر کے لیے ملنے کے لیے ضرور آیا تھا۔ وہ بیٹھا ہوا اکھڑی اکھڑی سی دھمکیاں میز پیار بھری سی باتیں کرتا رہا اور میں کر کے جواب دیتا رہا تھا اور دعا کر رہا تھا کہ یہ بلا جلد سر سے ٹلے۔ اور پھر اس نے وہی کمینی حرکت کی جو ایک بار ایوب قاضی نے کی تھی۔ میں نے پاؤں جوڑ کر اسے پورے زور سے دے مارے تھے اور اسے بہت غصے سے کمرے سے نکل جانے کو کہا تھا۔ وہ بھناتا ہوا نکل گیا تھا لیکن ساتھ ہی ساتھ دھمکی بھی دے گیا تھا، کل چھانگا مانگا میں دیکھنا تیرا کیا حشر ہوتا ہے۔ میں بڑی پریشانی کے عالم میں بیٹھا تھا کہ شیخ اسلم آ گیا۔ اسے میں نے پوری بات بتائی۔ اس نے مشورہ دیا کہ پریفیکٹ کو شکایت کرنی چاہیے۔ اتفاق سے اگلے روز چھانگا مانگا کے لیے ہاسٹل کا ٹور تھا۔ میں شیخ اسلم کے ساتھ شیخ اقبال صاحب کے کمرہ نمبر 1 میں گیا تھا۔ علامہ اقبال کے سابقہ کمرے میں جانے کا میرا یہ پہلا اور آخری تجربہ تھا۔ میں نے جاتے ہی کہا تھا، سر میں کل چھانگا مانگا نہیں جاؤں گا۔ کیوں نہیں جاؤ گے؟ انہوں نے پوچھا تھا۔ میں نے بتایا تھا کہ صالح راجڑ میرے کمرے میں آ کر گندی حرکت کر کے گیا ہے اور مجھے سنگین دھمکیاں دے کر گیا ہے۔ شیخ صاحب نے بس اتنا کہا تھا، تم کل ہر صورت میں چھانگا مانگا جاؤ گے۔ حکم حاکم مرگ مفاجات، جانا تو بہرحال ضروری ہو گیا تھا لیکن میں خوفزدہ ضرور تھا۔ بہت سوچا، بالآخر جانے سے پہلے دروازے کے پردے میں پڑا لوہے کا سپرنگ نکال کر سویٹر کے نیچے پتلون پر بیلٹ کی طرح اڑس لیا تھا۔ سوچتا تھا کہ صرف ظلم سہنا ہی گناہ نہیں ہے، ظلم کا جواب نہ دینا بھی گناہ ہے۔ پھر چھانگا مانگا چلے گئے تھے۔ بہت ہی مزہ آیا تھا۔ میری زندگی کا پہلا ٹور تھا۔ بہت سے لوگوں نے گیت سنائے تھے۔ میں نے بھی مہدی حسن کا ایک گیت سنایا تھا۔ واپسی سے پہلے پتہ نہیں کیسے میں جنگل کے ایک گوشے میں تنہا رہ گیا کہ شان سے سفید رنگ کی ایک ٹویوٹا کار مجھ سے 10-15 گز کے فاصلے پر آ کر رکی تھی۔ اس کے دروازے ایک لخت کھلے تھے اور چاروں دروازوں سے 4 طالب علم گنڈے جاسوس فلموں کی طرح نکلے تھے۔ اس عمل کو دیکھتے ہی میرے ہاتھ سپرنگ کھینچنے کے لیے بڑھے تھے۔ وہ چند ثانیے کار کے دروازے پکڑے کھڑے غلیظ مسکراتے رہے تھے اور پھر کار میں واپس بیٹھ کر چلے گئے تھے۔ دل ایسے دھڑکا تھا جیسے حلق سے باہر نکل آئے گا، مگر انہوں نے محض ڈرایا تھا کیونکہ یقیناً شیخ اقبال صاحب نے انہیں سخت تنبیہ کی ہوگی۔ یہ لوگ جوان ہوئے تھے تو ہوسناکی کا شکار ہوئے تھے، مگر میں جوان ہو رہا تھا تو عشق کی جانب مائل ہو رہا تھا۔ تایا ذات کی بیٹی سے ہمدردی تو تب ہی ہو گئی تھی جب وہ اپنی ماں کی موت کے بعد ہمارے ساتھ جانے کی ضد کر کے روئی تھی۔ جب ہم لاہور جایا کرتے تھے سب بچے مل کر کھیل کھیلا کرتے تھے، لاڑا ووٹی، جس میں مجھے لاڑا یعنی دلہا بنایا جاتا تھا اور اسے دلہن یعنی ووٹی بنایا جاتا تھا۔ اس سے بھی دل میں کوئی ارمان مچلے ہوں گے۔ میرے شہری ہم عمر رشتہ دار جن میں بھانجا سعد وقاص اور بھتیجا مرزا ندیم احمد شامل تھے اور ایک ملازم نما لڑکا محمد نجمہ سے اپنے تعلقات کے جھوٹے سچے افسانے سناتے تھے۔ اس سے بھی مجھے بہت افسوس ہوتا تھا، بلکہ ساتھ تو میرے ساتھ منصوبے بناتا تھا۔ ان دنوں اس گھر میں کوئی خاص غسل خانہ نہیں تھا، اگر تھا تو بہت دور تھا اور گرم پانی کے دیگچے اٹھا کر لے جانا دشوار ہوتا ہوگا تو کنویں کے سامنے ایک باورچی خانے کے ساتھ جڑے کمرے میں ایک چارپائی کھڑے کر کے لڑکیاں عموماً نہا لیا کرتی تھیں۔ لڑکی اور مرد تو وہاں سے نہیں گزرتے تھے لیکن عورتیں چارپائی کی اور سے گزر جاتی تھیں۔ ساتھ کہا کرتا تھا کہ ہم چارپائی کے پیچھے چھپ جائیں گے اور اسے دبوچ لیں گے۔ میں اسے ایسی باتیں کرنے سے روکا کرتا تھا لیکن میرے اندر اس کے لیے لطیف جذبات بڑھتے ہی چلے جا رہے تھے۔ میں ان جذبات کا زبانی اظہار کرنا بھی چاہتا مگر لفظ نہیں ملتے تھے۔
यही किया करता था कि हर इतवार को हॉस्टल से उनके घर यानी बहन के घर आ जाया करता और नजमा से बातें करके ही खुश हुआ करता था। मैं और गुलाम भी उन दिनों बहुत ज़्यादा फिल्में देखा करते थे। बाज़ औक़ात तो मुसलसल 3-3 शो भी इकट्ठे देखे थे। इकबाल हॉस्टल में रात 10 बजे एक बड़ी बड़ी मूँछों वाले बाखशौनत शाह साहब आकर हर कमरे में हाजिरी लगाया करते थे। अगर कोई न होता तो फी घंटा के हिसाब से जुर्माना हुआ करता था। रात को बड़े गेट की खिड़की खुली रहा करती थी और अंदर एक मुलाज़िम रजिस्टर समेत बैठा रहता था। वापसी पर नाम और वक्त दर्ज करके दस्तखत करने होते थे। ये जुर्माना गालबन 2 या 3 रुपये फ़ी घंटा के हिसाब से था। एक बार मुझे पूरे 160 रुपये जुर्माना अदा करना पड़ा था पूरे महीने का। उरानवी के हॉस्टल में ये मसला नहीं था। वहाँ दरख्वास्त लिख कर वक्त लिया जा सकता था, मगर हमारे हॉस्टल में सिर्फ पूरी रात के लिए ही इजाज़त मिला करती थी। रात को वापसी का मतलब जुर्माने की अदायगी हुआ करता था। बाज़ औक़ात गुलाम नबी के मिलने वाले भी अलीपुर से आ जाया करते थे, जिनमें उसके बड़े भाई मोहम्मद बख्श खान और बिलामूम लम्बर वहाँ आया करते थे, क्योंकि वो अमूमन ट्रक में माल लाद कर लाया करते थे। एक बार उनके हमरा गुलाम नबी की कटेनरी के ज़माने का साथी मुरीदा आराई भी आया था। ये बहुत ही खुर्राट और मज़ाहिर लड़का था। हम बेचारे देहातियों को शहर भला क्या दिखाते। ज़्यादा से ज़्यादा चिड़ियाघर, लार्ज गार्डन और फिर चूँकि वहाँ से बहन का घर नज़दीक होता था तो चाय पिलाने के लिए वहाँ ले जाया करते थे।